के उधमपुर में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई है। सोमवार शाम हुए एनकाउंटर में जम्मू कश्मीर पुलिस का एक जवान भी शहीद हो गया। वहीं जैश ए मोहम्मद के आतंकियों को हमारे जवानों ने घेर रखा है। नाजरीन, अजीत दोवल ने पाकिस्तान के खिलाफ नया महाज खोल दिया है। साजिशों का जाल बुना जा रहा है। एक बार फिर इंडियन मीडिया को टास्क दे दिया गया कि वो पुरानी डुगडुगी बजाए ताकि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के जरिए पाकिस्तान पर चढ़ाई का बंदोबस्त हो सके। हिंदुस्तान ने सरहद पार से घुसपैठ और दरअंदाजी का वावेला करना शुरू कर दिया है। दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान से तरबियत याफ्ता कमांडोज लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस करके मकबूजा कश्मीर में घुस गए हैं। वादी के सरहदी इलाके में झड़प में भारतीय फौज के अफसर और कई जवानों की हलाकत की इत्तलात हैं। क्या वाकई पाकिस्तानी कमांडोज ने वादी के सरहदी इलाके में एक्शन किया है या फिर ये इंडिया का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है और इसकी आड़ में वो दोबारा पाकिस्तान पर यलगार का मंसूबा बना रहा है? इंडियन एजेंसियों ने पहलगाम हमले से मुताल्लिक रिपोर्ट पेश कर दी है, जिसमें लश्कर तैयबा, जैश ए मोहम्मद और TRF पर इस हमले की मंसूबाबंदी का इल्ज़ाम लगाया गया है। इस नाम नेहाद तहकीकाती रिपोर्ट में जो तकरीबन 7 माह बाद तैयार की गई है, इसमें ऐसे ब्लंडर्स हैं कि वो एजेंसियों की इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट कम और बॉलीवुड की फिल्म का स्क्रिप्ट ज़्यादा लगती है। जैसे भारतीय फिल्मसाज फिल्म बनाते हुए ऊट पटांग स्क्रिप्ट लिखते हैं, यही हाल इंडियन एजेंसियों का है, जिन्होंने अपनी रिपोर्ट में ऐसे भंड मारे हैं कि अलमान वल हफीज। एक और डेवलपमेंट आपके साथ शेयर करें कि मोदी की सफारतकारी का जनाजा निकल गया है, लेकिन इस सब के बावजूद इंडिया ने तुर्किया से भी बाकायदा जंग शुरू कर दी है। ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी का दाग धोने के लिए इंडिया ने नई चाल चली है। उन्होंने अपनी आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाने के लिए मई में गिराए जाने वाले पाकिस्तानी ड्रोन को नुमाइश के लिए पेश कर दिया है, जिससे मुतालिक ये दावा सामने आया कि वो तुर्क कंपनी का ड्रोन है और अब इस ड्रोन की फुटेज और वीडियो दिखाकर भारतीय मीडिया तुर्किया के खिलाफ भी जहर उगल रहा है। एक और खबर आपको दे, इंडियन मीडिया रियासत बिहार के वजीर आला नीतीश कुमार को लेने के देने पड़ गए हैं। उन पर इस्तीफे का दबाव बढ़ रहा है। उन्होंने एक तकरीब के दौरान मुस्लिम खातून का नकाब खींच लिया था और अब इस सारे मामले की तफसीलात एक एक करके आपके साथ शेयर करते हैं। नाजरीन, आने वाला साल दुनिया के लिए बहुत ही खौफनाक और होलनाक साबित होने जा रहा है। एक तरफ रूस यूक्रेन जंग थमने का नाम नहीं ले रही, दूसरी तरफ मशरक़ वुस्ता का महाज गर्म होने जा रहा है। एशिया पर भी जंग के बादल मुंडला रहे हैं। यूक्रेन ने दावा किया है कि उसने पहली बार पानी के अंदर चलने वाले समुद्री ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए बहिरे अस्वद में रूसी बहरी अड्डे पर लंगर अंदाज एक मिसाइल बरदार आबदोज को निशाना बनाकर नकारा बना दिया है। ताहम रूस ने इस हमले से किसी भी किस्म के नुकसान की तरदीद की है। यूक्रेनी सिक्योरिटी सर्विस के मुताबिक ये कार्रवाई रूस के शहर नोरोसिस्क की बंदरगाह में की गई, जहां रूस ने अपने कई बहरी जहाज और आबदोजें यूक्रेनी हमलों से बचाने के लिए मुंतकिल कर रखी हैं। यूक्रेन की जारी वीडियो में पानी की सतह से एक ताकतवर धमाका होता दिखाई दे रहा है, जो उस मकाम के करीब हुआ जहां आबदोज और दीगर बहरी जहाज मौजूद थे। वैसे अब रूस यकीनी तौर पर यूक्रेन को नहीं बख्शेगा, लेकिन यूक्रेन की जानिब से रशियन आबदोज उड़ाना कोई मामूली बात नहीं है और यकीनी तौर पर इसके लिए ये तबाहकुन ड्रोन्स यूक्रेन को अमेरिका नहीं फराम किए होंगे, क्योंकि यूक्रेन ऐसा मुल्क है जिसके पास इस वक्त अमली तौर पर कोई बड़ा बहरी बेड़ा मौजूद नहीं है। मशरक़ वुस्ता में सुलगती चिंगारी ने आग लगा दी है, जो किसी भी लम्हे भड़कते शोलों में तब्दील हो सकती है। सऊदी अरब और यमन के दरमियान झड़पों के बाद बाकायदा जंग शुरू हो गई है। सऊदी फौज ने यमन के सरहदी कस्बों और देहात पर गोलाबारी की है। अल-मसरा न्यूज़ चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी अरब की फौज ने सूबा सादा के आले साबित ज़िला में वाक़े कई कस्बों पर शदीद गोलाबारी और फायरिंग की है। हुसियों ने इल्ज़ाम लगाया कि सऊदी फौज के हमले में आम शहरी निशाना बन रहे हैं, जबकि सऊदी अफवाज का दावा है कि वो सिर्फ यमनी फौज के ठिकानों को निशाना बना रहे हैं। दोस्तों, अब जिक्र करते हैं भारतीय रियासत बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार की, जो हिंदुत्व के नक्शे कदम पर चल पड़े हैं। पटना में तकरीब के दौरान वज़ीर आला नीतीश कुमार चीफ गेस्ट थे, जहां वो डॉक्टरों में तकर्री के परवाने तकसीम कर रहे थे कि अचानक उन्होंने ऐसी हरकत की जिस पर पूरी दुनिया के मुसलमान अफसुर्दा हैं। पहले ये वीडियो देखें। आप इसमें देख सकते हैं कि बुर्का और मुकम्मल हिजाब पहनी खातून डॉक्टर भी अपना लेटर लेने के लिए स्टेज के करीब पहुंचती हैं। जैसे ही वो करीब पहुंची तो वज़ीर आला नीतीश कुमार ने इस खातून की जानिब इशारा किया और फिर नकाब खींचकर उतारने की कोशिश की। पहली कोशिश की नाकामी पर दूसरी बार भी ऐसा किया। इस दौरान पीछे खड़े नायब वज़ीर आला और दीगर हुक्काम ने नीतीश कुमार को रोकने की कोशिश भी की, लेकिन वो बाज न आए।
اور مسکراتے رہے۔ بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا کہ ویڈیو میں دیکھی جانے والی مسلم خاتون ڈاکٹر نصرت پروین ہیں، جو حال ہی میں سرکاری ملازمت حاصل کرنے میں کامیاب ہوئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی اس غیر متوقع اور غیر اخلاقی حرکت پر ڈاکٹر نصرت پروین حیران اور پریشان نظر آئیں، جبکہ پس منظر میں بعض افراد کے ہنسنے کی آوازوں نے صورتحال کو مزید تکلیف دہ بنا دیا۔ ویڈیو کے وائرل ہوتے ہی نہ صرف سوشل میڈیا صارفین بلکہ اپوزیشن جماعتوں اور مسلم رہنماؤں نے شدید الفاظ میں مذمت کی۔ اکبر اویسی نے کہا، ایک ایسے شخص کو وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا ہے جسے خواتین کے ساتھ برتاؤ اور سلوک کے بنیادی آداب بھی معلوم نہیں۔ کانگریس رہنماؤں کا اس واقعے پر کہنا ہے کہ بی جے پی اور اس کے حواریوں نے سیکولر ہندوستان کا چہرہ مسخ کر دیا ہے۔ اس واقعے کے بعد وزیر اعلیٰ نتیش کمار پر ہر طرف سے تنقید کی جا رہی ہے۔ مسلم تنظیموں نے تو اس کے خلاف احتجاج کا اعلان بھی کر دیا ہے، لیکن سوال یہ ہے کیا اس سب کا کوئی فائدہ ہوگا؟ کیونکہ نتیش کمار بہار میں نریندر مودی کی بی جے پی سے اتحاد کر کے سی ایم بنے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ مودی کے اندھے بختوں کو کیسے خوش کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں لائن آف کنٹرول کے پار مقبوضہ کشمیر کے سرحدی علاقے ادھمپور کا۔ یہ وہی علاقہ ہے جہاں مارکہ حق کے دوران پاکستانی میزائلوں نے بھارتی فوج کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کی اینٹ سے اینٹ بجا ڈالی تھی۔ اب بھارتی فوج نے اس علاقے میں بڑے پیمانے پر سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن شروع کر رکھا ہے۔ علاقے میں کریک ڈاؤن کے بعد ناکہ بندی کر دی گئی ہے۔ کل رات انڈین فورسز نے علاقے میں آپریشن کیا تھا، جس دوران وہاں ان کی کچھ لوگوں سے مڈ بھیڑ ہو گئی اور فائرنگ کے تبادلے میں ایک اہلکار مارا گیا، جبکہ حملہ آور فرار ہو گئے۔ اب حملہ آور کون تھے، کہاں سے آئے تھے، اس سے متعلق پتہ نہ ہونے کے باوجود بھارتی فوج نے سارا الزام پاکستان کے سر تھوپ دیا۔ ان کا دعویٰ ہے کہ یہ جیش محمد کے مجاہدین یا جنگجو تھے جو سرحد پار کر کے وادی میں گھس رہے تھے کہ فورسز سے ان کی جھڑپ ہو گئی، اس لیے اب ان کی تلاش میں پوری وادی میں سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے۔ اگر انڈین میڈیا اور فوج کے اس دعوے کو سچ مان لیا جائے تو یہ سوال اٹھتا ہے کہ اگر حملہ آور بھاگ گئے تو انہیں کیسے پتا کہ وہ جیش محمد کے لڑکے تھے؟ ابھی تک کوئی گرفتاری بھی نہیں ہوئی تو یہ دعویٰ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ دراصل جب سے انڈین ایئر لائنز کا طیارہ C-814 اغوا ہوا، تب سے ہی جیش اور مسعود اظہر انڈینز کے اعصاب پر سوار ہیں۔ ان کی بوکھلاہٹ اور گھبراہٹ کا یہ عالم ہے کہ پہلگام حملے کی جو تحقیقاتی رپورٹ 7 ماہ بعد جاری کی گئی ہے، اس میں بھی جیش کا نام ڈال دیا گیا۔ انڈین انٹیلیجنس ایجنسیوں نے حملے کے بعد اس میں TRF یعنی دی ریزسٹنس فرنٹ نامی تنظیم کو ذمہ دار قرار دیا تھا۔ پھر یہ دعویٰ سامنے آیا کہ یہ لشکر کا ذیلی گروپ ہے، لیکن اب جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں جیش کا نام بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ اب کوئی انہیں سمجھائے کہ وادی میں ماضی میں کام کرنے والی تمام تنظیمیں، چاہے وہ حزب ہو، جیش ہو، لشکر ہو یا پھر البدر، تمام کی تمام انفرادی سطح پر کام کرتی تھیں، ان میں کوئی مؤثر اور مربوط کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم قائم نہیں تھا۔ اور ویسے بھی مشرف دور کے بعد یہ تمام تنظیمیں ختم کر دی گئی تھی، لیکن اس کے باوجود بھارت ہر چیز کا سرا اور کھرا جیش یا لشکر سے جوڑ دیتا ہے۔ جہاں تک جیش کے ساتھ ہونے والی جھڑپ میں فوجی کی ہلاکت کا تعلق ہے تو مودی سرکار سے کچھ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جو حکومت پلوامہ میں اپنے 40 فوجی مروا سکتی ہے، اس کے لیے فالس فلیگ ڈرامے کے نام پر 1-2 فوجی جوان یا افسر مروانا کون سی بڑی بات ہوگی؟ ناظرین، کہانی صاف ہے، کردار پرانے ہیں اور اسکرپٹ بار بار دہرایا جا رہا ہے۔ جب اندرونی ناکامیاں، سفارتی تنہائی اور عسکری محاذوں پر خفت بڑھ جائے تو دلی اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ وہی پرانا نسخہ آزماتی ہے، یعنی کہ فالس فلیگ آپریشن، میڈیا کا شور اور پاکستان کو مورد الزام ٹھہرانا، کبھی کشمیر، کبھی ڈرون، کبھی نام نہاد رپورٹیں، لیکن جھوٹ کی بنیاد پر کھڑا کیے جانے والا ان کا ہر بیانیہ ہر گزرتے دن کے ساتھ زمیں بوس ہو رہا ہے۔ اس وقت دنیا ایک خطرناک موڑ پر کھڑی ہے۔ یوکرین سے مشرق وسطیٰ تک جنگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں۔ ایسے میں خطے کو ہوش، ذمہ داری اور سچ کی ضرورت ہے، نہ کہ اشتعال اور فریب کی۔ پاکستان پر الزام تراشی مسئلے کا حل نہیں، بلکہ مسائل کو مزید پیچیدہ کرنے کا راستہ ہے۔ اب یہ مودی اور ان کے حواریوں کو سوچنا چاہیے کہ وہ امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پھر خود فریبی میں مبتلا رہتے ہیں۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔